नाज़रीन इकराम, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन उसैद गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक मरतबा हम पर आफ़ताब नबूवत तुलू हुआ। उस वक्त हम आपस में मुज़ाकरा कर रहे थे, जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम लोग किस मौजू पर मुज़ाकरा कर रहे हो? तो हमने अर्ज़ किया कि हम लोग क़यामत का तज़किरा कर रहे हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धुएँ, दजाल, दाबतुल अर्ज़, सूरज के मगरिब से तुलू होने, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल, याजूज माजूज और 3 मरतबा ज़मीन में धंसने के वाक़यात पेश आने का तज़किरा फरमाया। इनमें से एक वाक़या मशरिक़ में पेश आएगा, एक मगरिब में, एक जज़ीरतुल अरब में और सबसे आखिर में एक आग होगी जो कि यमन से निकलेगी और लोगों को इनके जमा होने की जगह की तरफ धकेल देगी। ख़वातीन हज़रात, इस हदीस मुबारका में एक अलामत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक धुआं करार दी है। मुहद्दिसीन ने इसकी वजाहत में तहरीर फरमाया है कि क़यामत के करीब एक दिन कहीं से धुआं निकलेगा। वो धुआं बढ़ते बढ़ते मशरिक़ से लेकर मगरिब तक और शुमाल से लेकर जुनूब तक फैल जाएगा और मुसलसल 40 दिन तक बरकरार रहेगा, जिसकी वजह से लोग सख्त परेशान हो जाएंगे। मुसलमान इस धुएं की वजह से सिर्फ नज़ला और ज़ुकाम का शिकार होंगे, जबकि मुनाफिकीन और कुफ़ार इसकी वजह से बेहोश हो जाएंगे और कई कई दिन तक बेहोश रहेंगे। बिलाखिर 40 दिन के बाद ये धुआं खुद ब खुद गायब हो जाएगा। दोस्तों, अब सवाल ये है कि क़यामत की ये निशानी कब पूरी होगी और इस निशानी के पूरे होने से पहले कौन कौन सी सरगर्मियाँ अंजाम पाएंगी। तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि अभी हाल ही में नासा की जानिब से खला में कुछ रेज़ के फटने का बयान सामने आया था, जिसमें इनका कहना था कि ये गामा रेज़ हैं जो कि मुसलसल ज़मीन की तरफ बढ़ रही हैं। अगर ये रेज़ बाहिफाजत हमारी ज़मीन तक पहुँच जाती हैं तो ये शदीद तबाही का बाइस बन सकती हैं। जबकि खौफनाक तौर पर नासा ने यह भी कहा है कि ये गामा रेज़ सन 2021 से 2025 के दौरान किसी भी वक्त ज़मीन से टकरा सकती हैं। साइंसदानों की टीम के मुताबिक ये धमाके एक बिग बैंग धमाके जितने शदीद भी हो सकते हैं, जिसके बाद दुनिया समेत कई सियारों पर तबाही फैल सकती है और तमाम दुनिया इस धुएं की लपेट में आ जाएगी। अब ये धुआं जो कि साइंसदानों के मुताबिक हमारी तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है और वो धुआं जिसका जिक्र कुरान पाक की सूरत दुखान में आया है, इन दोनों धुओं का आपस में क्या कनेक्शन है? बेशक हमारा ईमान है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने ये कायनात तख्लीक फरमाई, इस तरह ये कायनात एक दिन ख़त्म भी होगी, जिसके ख़ात्मे की वजूहात का जिक्र हमें कुरान और हदीस में मिलता है, जिनमें ज़ल्ज़ला, शदीद आग और धुएँ का जिक्र भी मौजूद है। और कुरान में इस धुएं को अद-दुखान कहा गया है, जो कि क़यामत से पहले दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगा। दोस्तों, याद रहे कि इन गामा रेज़ का जिक्र सन 2017 में भी सुनने को मिला था, लेकिन बाद में नासा की जानिब से ये कहा गया था कि इन गामा रेज़ से हमें कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि इनका रुख हमारी ज़मीन की जानिब नहीं है। माहिरीन के मुताबिक अगर ये रेज़ हमारी दुनिया तक पहुँच जाती हैं तो तब दुनिया में हर चीज़ फना हो जाएगी और आज तक साइंसदानों के पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जिसके ज़रिए दुनिया को इस बड़ी तबाही से बचाया जा सके। दोस्तों, सूरज से निकलने वाली ये रेज़ जब ज़मीन के माहौल में पहुंचती हैं तो ये इंतहाई तेज़ रोशनी की सूरत में होती हैं, जिन्हें एक इंसानी आंख बर्दाश्त नहीं कर सकती, लेकिन ज़मीन का माहौल इन्हें अपने अंदर जज़ब कर लेता है, जिसकी वजह से हमारी आंखें इस रोशनी को देख पाती हैं। माहिरीन के मुताबिक जब ये ख़तरनाक रेज़ हमारी ज़मीन के करीब पहुंच जाएंगी तो तब ज़मीन का माहौल इन रेज़ के सामने बेबस हो जाएगा और ऊपर आसमान में इतनी तेज़ रोशनी फैल जाएगी कि जिसमें किसी को कुछ भी नज़र नहीं आएगा। और ये इस तबाही का पहला इशारा होगा कि ज़मीन पर बहुत बुरा होने वाला है, क्योंकि साइंसदानों के मुताबिक ज़मीन का माहौल सिर्फ 85 मिनट तक इन रेज़ को बर्दाश्त कर सकेगा। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि ज़मीन पर ज़िंदगी सूरज की वजह से है, जिससे मिलने वाली हरारत इस दुनिया में ज़िंदगी को कायम रखे हुए है, लेकिन इसकी वजह से ज़मीन पर मौजूद दर्जा हरारत ज़िंदगी के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुँच जाएगा। हमारी ज़मीन में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस मौजूद है, जो कि एक ख़ास केमिकल रिएक्शन के ज़रिए वजूद में आती है, जबकि ये एक ख़तरनाक बदबूदार गैस है जो कि हमारे माहौल में इंतहाई कम मिकदार में मौजूद है। लेकिन अगर सूरज की इंतहाई ख़तरनाक रेज़ हमारी ज़मीन तक पहुंच जाती हैं
تو تب نائٹروجن کی مقدار میں بھی اضافہ ہوگا اور کچھ ہی گھنٹوں میں زمین کے ماحول کے گرد ایک سرخ یا برون دھوئیں کی موٹی تہ جمع ہو جائے گی، اور جب سورج کی شعاعیں اس گیس میں موجود کیمیکل ری ایکشن میں شامل ہوگی تو تب وہ شعاعیں زمین پر زہر بن کر پہنچیں گی، جو ہر جاندار چیز پر پڑ کر اس کے اندر زندگی کو ختم کر دے گی۔ اس کے علاوہ زمین پر موجود برقی آلات پھٹ جائیں گے، جس کی وجہ سے ہر طرف آگ اور تباہی پھیل جائے گی۔ معزز ناظرین، یہ ناسا کے سائنسدانوں کا دعویٰ ہے جس میں انہوں نے ان گاما ریز کی تباہ کاریوں کے بارے میں آگاہ کیا ہے کہ اگر وہ ریز دنیا پر پہنچ جاتی ہیں تو تب بمشکل اس دنیا کی 5% آبادی ہی زندہ بچ پائے گی، اور یہ دنیا دوبارہ پتھروں کے اس دور میں پہنچ جائے گی جہاں انسان بغیر ٹیکنالوجی اور ساز و سامان کے زندہ تھے۔ ناظرین، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ دنیا انتہائی تیزی سے اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہی ہے، اور ناسا کے سائنسدانوں کے ان بیانات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ قیامت کی علامات کے بارے میں ان لوگوں کو بھی اندازہ ہے، جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ پوری ہو رہی ہیں۔ ماہرین کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ہزاروں سال پہلے ایسی ہی گاما ریز زمین کی سطح سے ٹکرائی تھی، جس سے زمین پر موجود بہت سی مخلوقات، جن میں بڑے بڑے ڈائنوسارز بھی شامل تھے، ان کو ختم کر دیا تھا۔ اور اب قرآن مجید فرقان حمید میں بھی ایسے ہی دھوئیں کے بارے میں بات کی گئی ہے جو کہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور جو کہ قیامت آنے سے پہلے ایک بڑی نشانی ہوگی۔ قرآن مجید فرقان حمید سورۃ الدخان آیت نمبر 10 اور 11 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اس دن کا انتظار کرو جس دن آسمان سے ظاہر دھواں نکلے گا، ایسا دھواں جو کہ تمام لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ کچھ لوگ الدخان کو اس دھوئیں سے تعبیر کرتے ہیں جو کہ دنیا میں کئی جگہوں پر بڑی آگ لگنے کی وجہ سے وجود میں آئے، لیکن قرآن پاک میں صاف صاف فرمایا گیا ہے کہ یہ دھواں آسمان سے ظاہر ہوگا، جس کا مطلب ہے کہ وہ دھواں مختلف گیسوں کا مجموعہ ہوگا، جو کہ سورج کی روشنی پر ایسے حاوی ہو جائیں گے کہ جو سورج اس دنیا میں زندگی کی علامت ہے، وہی سورج خطرناک شعاعوں میں تبدیل ہو کر زمین پر جانداروں کی موت کا باعث بن جائے گا۔ الدخان کے بارے میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ باقاعدہ طور پر دھواں ہی ہوگا، جبکہ کچھ لوگ مانتے ہیں کہ یہ گیسز ہوں گی، لیکن اگر قرآن پاک کی آیت کو غور سے پڑھیں تو اس میں الدخان کے بارے میں ذکر ہونے والے لفظ کے معنی صریح دھوئیں کے بنتے ہیں، یعنی ایسا دھواں جو نظر آتا ہو، اور گیس کی یہ خاصیت ہے کہ گیس نظر نہیں آتی، لیکن اس وقت مختلف گیسز اتنی زیادہ مقدار میں اکٹھی ہو جائیں گی کہ پوری زمین کے گرد ایک موٹی تہ بنا لیں گی، جس سے ایک ایسا دھواں وجود میں آئے گا جو کہ نظر آئے گا، جبکہ روایات کے مطابق یہ دھواں 40 دن تک زمین پر رہے گا اور نیک آدمی پر اس کا اثر تھوڑا ہوگا، جس سے انہیں نزلہ اور زکام وغیرہ ہو جائے گا، جبکہ کافر اور منافق کے لیے یہ دھواں سخت تکلیف دہ ثابت ہوگا۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ اس دھوئیں کے نکلنے کا آغاز ہو چکا ہے اور اس سے آسمان پر ایک تہ بن چکی ہے، اور یہ دھواں ان فیکٹریوں کا ہے جو کہ آج بے شمار بیماریوں کا باعث بن رہا ہے، اور یہی وہ دھواں ہے جو کہ موجودہ دور میں بہت زیادہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ بھی بن رہا ہے۔ لیکن دوستو، یہ تمام لوگوں کی اپنی آرا ہے، اور اس کے بارے میں حقیقت کیا ہے وہ تو صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی جانتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان پر زندگی بسر کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔